डिप्टी कमिश्नर मलेर का रेती बजरी माफिया के खिलाफ ऐलान जंग। महकमा दाखिला कमिश्नर कराची सेक्रेटरी मादनियात के बाद SSP मलेर को भी खत लिखा। कहा कि माफिया ने मलेर के कुदरती हुस्न को तबाह कर दिया है। पाबंदी के बावजूद नदी नालों से रेती बजरी निकाली जा रही है। माफिया का खात्मा यकीनी बनाया जाए। पुराना गोलीमार में टारगेट किलर्स और शूटर्स का राज। कराए के कातलों की आजादाना नकलो हरकत के फुटेज सिर्फ सिटी 21 पर। पुलिस जराये के मुताबिक जदगाल ग्रुप ने कातिलों और अगवाकारों को पनाह दे रखी है। जहांगीर और काशिफ डाटा गैंग को ऑपरेट करने लगे। फुटेज में असलहा बरादर मुल्जिमान को फिल्मी अंदाज में घूमता देखा जा सकता है। महकमा एंटी करप्शन में अफसरान आमने सामने। चेयरमैन जुल्फिकार अली शाह और डायरेक्टर इम्तियाज अबड़ो में इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। चेयरमैन ने डायरेक्टर को हटवाने के लिए कमर कस ली। सूबाई वजीर को भी खरी खरी सुना दी। मौला बख्श शेख को डायरेक्टर लगवाने पर बाजिद। चेयरमैन की गैर संजीदगी से महकमे का काम मुतासिर। सूबाई वजीर इंक्वायरी एंटी करप्शन सरदार मोहम्मद बख्श महर का इम्तियाज अबड़ो को हटाने से इनकार। जुल्फिकार अली शाह को भी आगाह कर दिया। मिल बैठकर रंजिशें खत्म करने का मशवरा। ईसा नगर में तमाम बल्दियाती मसाइल हल करेंगे। मेयर कराची का ऐलान। मुर्तजा वहाब ने ईसा नगरी में मसाइल का जायजा लिया। कहा कि वर्ल्ड बैंक के ताउन से पानी की सप्लाई के लिए काम जारी है। पीपल्स पार्टी हर इलाके में बिला इम्तियाज काम कर रही है। अब्बासी शहीद अस्पताल के डॉक्टर 4 माह की तनख्वाहों से महरूम। डॉक्टर के दूसरे रोज भी एहतजाज। OPD बंद करके एडमिन ब्लॉक के सामने धरना। एहतजाज और धरने से मरीज परेशान। सैकड़ों मरीज बगैर इलाज करवाए वापस जाने पर मजबूर। डॉक्टर्स का एहतजाज जारी रखने का ऐलान। साबिक प्रिंसिपल की दोबारा तैनाती पर लियारी कॉलेज ऑफ नर्सिंग के तलबा सरापा एहतजाज। तलबा का महकमा सेहत से मर्द प्रिंसिपल तैनात करने का मुतालबा। तलबा का कहना था शबाना बलोच का लियारी से तबादला हुआ। दूसरी पोस्ट पर आकर भी उन्हीं का हुक्म चलता है। मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज की तालिबा के नताइज रोकने के खिलाफ दरखास्त। जामिया कराची के शोबा इम्तहानात ने जवाब जमा करवा दिया। मौक़िफ़ अपनाया। कमेटी की तजवीज़ पर वाइस चांसलर ने मार्कशीट जारी करने की हिदायत की। अदालत ने दरखास्त निपटा दी। सिंध गवर्नमेंट अस्पताल कोरंगी नंबर 5 में इंतजामिया की बड़ी नाअहली। 3 एम्बुलेंस नाकारा अस्पताल में गलने लगी। लावारिस एम्बुलेंस में नशेइयों ने कब्जा जमा लिया। एम्बुलेंस में कपड़ों समेत नशावर सामान देखा जा सकता है। लोकल गवर्नमेंट के शेड्यूल ऑफ एस्टेब्लिशमेंट ने टाउन हुकूमतों को कंगाल कर दिया। चेयरमैन शाह फैसल टाउन का अपना शेड्यूल ऑफ एस्टेब्लिशमेंट तैयार करने का ऐलान। गौहर खटक ने शिकवा किया। हर टाउन 50 लाख रुपए की तनख्वाहें बिलावजह तख्लीक करदा पोस्टों पर झोंक रहा है। शेड्यूल ऑफ एस्टेब्लिशमेंट में कई गैर जरूरी पोस्टें मौजूद हैं। महकमा इंक्वायरी एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट सिंध में अफसरान की तैनातियां। ग्रेड 16 के 8 इंस्पेक्टर की तैनातियां की गई। नायत हुसैन ईस्ट जोन कराची तैनात। शहजाद लगारी डायरेक्टर ऑफिस कराची तैनात। महकमा इंक्वायरी एस्टेब्लिशमेंट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सिंध हुकूमत का अहसन इकदाम। खुसूसी अफराद के लिए 7 अरब रुपए के फंड जारी। काबीना ने 57 मनसूबों के लिए फंड की मंजूरी दी। कराची समेत दीगर शहरों में बहाली मराकज बनेंगे। माजूर अफराद को तालीम दी जाएगी और खेलों के मौके फराहम किए जाएंगे। गवर्नर सिंध की कारसाज हादसे में जाँ बहक बाप बेटी के घर आमद। नाइंसाफी पर खुद अदालत जाने का ऐलान कर दिया। कहा कि नताशा केस में इंसाफ होता हुआ नजर आना चाहिए। ताकतवर को फौरी इंसाफ मिल जाता है। मुतासरा खानदान के दुख दर्द में बराबर का शरीक हूँ। स्टेट लाइफ से लोग मुस्तफीद हो रहे हैं। वफाकी वजीर तिजारत जाम कमाल का तकरीब से खिताब। कहा कि सेहत कार्ड से लोगों को फायदा हुआ। सेहत के शोबे में रोज बरोज बेहतरी आ रही है। स्टेट लाइफ की टीम कार्ड के इकदाम पर मुबारकबाद की मुस्तहिक है। कामरान टिसोरी की मलेशिया के सरमायाकारों को सिंध में सरमायाकारी की दावत। गवर्नर सिंध से मलेशियन काउंसिल जनरल की मुलाकात। कामरान टिसोरी बोले,
SIFC سے سرمایہ کاروں کو معاونت فراہم کی جا رہی ہے۔ کونسل جنرل نے IIT مارکی اور امید کی گھنٹی کا دورہ کیا، راشن بیگز کا معائنہ کیا۔ مدرسے میں 7 سالہ معصوم یتیم بچے پر ظلم کے انتہا، کورنگی 1.5 نمبر پر قاری نے سبق یاد نہ کرنے پر بچے کو ظالمانہ تشدد کا نشانہ بنایا۔ ملزم نے بچے پر کانٹوں والی چھڑی سے بوچھاڑ کی، بازو پر گہرا زخم۔ SSP کورنگی کا نوٹس، ملزم کو گرفتار کرنے کا حکم، پولیس کے گرفتاری کے لیے چھاپے۔ حادثات کی روک تھام کے لیے ریلوے حکام کا بڑا فیصلہ، کینٹ اسٹیشن پر پٹریوں کے ساتھ گرلز لگانے کا کام شروع کر دیا گیا۔ حکام کے مطابق اقدام کا مقصد شہریوں کو ایک پلیٹ فارم سے دوسرے پلیٹ فارم پر جانے کے لیے پٹریوں کا استعمال روکنا ہے۔ DG رینجر سندھ میجر جنرل اظہر وقاص کی زیر صدارت اجلاس، شہر میں امن و امان کی صورتحال اور چہلم کے انتظامات کا جائزہ، مشترکہ فلیگ مارچ اور سنیپ چیکنگ کے عمل کو مزید مؤثر بنانے پر اتفاق، تمام مکاتب فکر کے اجتماعات، مجالس اور جلوسوں کی سیکیورٹی کو یقینی بنایا جائے گا۔ IG سندھ غلام نبی میمن کی سندھ ہائی کورٹ آمد، توہین عدالت کی درخواست پر بیان حلفی جمع کروا دیا، کہا کہ میڈیا نتاشا کیس کو بہت زیادہ مانیٹر کر رہا ہے، کیس میں دباؤ ہوتا تو پولیس کا رویہ تبدیل ہوتا، ملزمان کو پیش کرنے کا کوئی پروٹوکول نہیں۔ K4 منصوبے کے لیے فنڈ جاری نہ کرنے کا کیس، سندھ ہائی کورٹ نے وفاق اور صوبائی حکومت کو نوٹس جاری کر دیے، آئندہ سماعت پر فریقین سے جواب طلب، درخواست گزار نے موقف اختیار کیا۔ وفاق نے منصوبے کے لیے 16 بلین روپے کے فنڈ دینے تھے، منصوبہ تاخیر کا شکار ہو رہا ہے۔ لانڈی مجید کالونی میں کرنٹ لگنے سے شہری کی ہلاکت، مرحوم شہری گلزار کی بیٹی کی کے الیکٹرک کے خلاف ہرجانے کے دعوے کی سماعت، عدالت نے کے الیکٹرک سے 5 ستمبر تک جواب طلب کر لیا۔ کے الیکٹرک کے خلاف 3,92,000 روپے کا دعویٰ دائر کیا گیا ہے۔ بیٹا 2011 سے لاپتہ، حکومت اقدامات نہیں کر رہی، لاپتہ افراد کیس میں والد کی آہو بکا، کہا کہ 11 سال سے تھانوں اور عدالتوں میں دھکے کھا رہا ہوں، انصاف نہیں مل رہا۔ عدالت نے FIA سے گمشدہ شہریوں کی ٹریول ہسٹری طلب کر لی، آئندہ سماعت پر رپورٹ طلب۔ سرکاری اسکولوں کو آگے بڑھانے کا مشن، ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے اساتذہ اور طلبہ شانہ بشانہ کھڑے ہو گئے۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفس پرائمری ساؤتھ کے زیر اہتمام ریلی، انرولمنٹ اور ریٹیشن ڈرائیو کا انعقاد، 2 تلوار کلفٹن سے زمزمہ پارک تک ریلی نکالی گئی، ننھے طلبہ نے پریڈ بھی کی۔ ڈائریکٹر پرائمری اسکول یار محمد بالادی، ریلیوں کا سلسلہ شہر بھر میں بڑھانے کے لیے پرعزم۔ مالی سال 2024-25 میں حکومت کے قرض لینے کا پلان، وفاقی حکومت کا مالیاتی خسارہ 8,500 ارب روپے رہنے کی توقع ہے۔ نئے مالی سال میں حکومت 7,800 ارب روپے کا قرض دے گی۔ رپورٹ کے مطابق قرض کے لیے پاکستان انویسٹ بانڈز پر فوکس بڑھ گیا۔ بچوں میں ذہنی امراض کی شرح میں اضافہ، والدین بچوں کو زیادہ سے زیادہ وقت دیں، ماہرین نفسیات کا مشورہ۔ ڈاکٹر ماروی میمن کا کہنا تھا والدین بچوں کو موبائل سے دور رکھیں۔ فلیگ ڈے کی تقریب کا سینٹ جوزف کالج میں انعقاد کیا گیا، ڈائریکٹر رشین فرینڈشپ ہاؤس کی خصوصی شرکت، بولے پاکستان اور روس کے درمیان دوستانہ تعلقات ہیں۔